जब दस्तूर मसीह आई है, रियासत ने ज़िंदगी में अमजद साबरी की सिक्योरिटी पर 1 लाख खर्चने की जहमत नहीं की, मगर कत्लगाह चढ़ने के बाद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला ने 1-1 करोड़ रुपए का ऐलान कर दिया। हमारा ये वतीरा बहुत आम है, इट्स बिकम कॉमन नाउ। हम 150 मासूम लाशों को जब तक कांदा नहीं दे लेते तब तक नेशनल एक्शन प्लान वजूद में नहीं आता। हर साल 1000-2000 देहात के सैलाब में डूब जाएं और फिर सैकड़ों लोगों को जान देकर ही हम जागते हैं। इंतज़ामिया भी मुतहर्रिक होती है और पाक फ़ौज भी, मगर रियासती इदारे सैलाब से पहले हरकत में नहीं आते। और हम वो लोग हैं कि जो कफन बेचने, कफन चढ़ाने, उसको चुराने के लिए इंसान की जान ले लेते हैं। और इस रियासत में एक अमजद साबरी के कत्ल से कौन सा इनकलाब बर्पा हो जाना है। हमने बारहा दहशतगर्दों के खात्मे के दावे देखे। मैं बज़ाते खुद अनफॉर्चुनेटली नथिंग टू बी वेरी प्राउड ऑफ पिछले 3 बरसों से कराची के अमन पर दर्जनों प्रोग्राम कर चुकी हूँ, और हर दफ़ा, हर साल, हर प्रोग्राम में उम्मीद के वही दिलासे 3 बरसों में आला सतही इजलासों, एपेक्स कमेटियों की नशिस्तों, वज़राए कराम के दौरों और कामयाबियों के नारों के अलावा हासिल वसूल क्या है? अमजद साबरी की लाश और चीफ जस्टिस सिंध के बेटे का अगवा। इख्तियार वाले अपनी नाकामी का बोझ इक़्तिदार वालों पर डाल देते हैं और इक़्तिदार वाले अपनी नाकामी माफियाज के सर डालते हुए इसे ज़र और ज़मीन की लड़ाई करार दे देते हैं। इस खींचातानी में आखिर कराची का पुरसाने हाल कौन है, इख्तियार वाले या इक़्तिदार वाले? कि कराची के हालात में 90% कामयाबी का क्रेडिट लेने के लिए सभी लाइन हाजिर और मुतहर्रिक और हमा वक्त तैयार होते हैं, मगर इस ताज़ा तरीन किलिंग और अब तक सूरत हाल का ज़िम्मेदार भी तो कोई होगा। ये ज़िम्मेदारी लेने के लिए भी तो कोई आगे बढ़े। एक वक्फे के बाद जो आला सतही इजलास कल हुआ है उस पर बात करेंगे, और ऑन अ लेटेस्ट डेवलपमेंट एज वेल, पीपल्स पार्टी की तरफ से जो वज़ीर आज़म को नाअहल करार देने के लिए पिटिशन दायर कर दी गई है उस पर भी बात करेंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ आज मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड एजाज ईवान साहब, हमारा साथ दे रहे हैं नुसरत मिर्ज़ा साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं अली अहमद कुर्द साहब। आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर भी रह चुके हैं। तीनों एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम बात करेंगे कराची के हवाले से भी, और जो पीपल्स पार्टी ने रेफरेंस दायर किया है वज़ीर आज़म की नाअहली के हवाले से भी। ये सारे एलिमेंट्स हैं, ये एग्जिस्ट करते हैं, चाहे लैंड माफिया का इशू हो, चाहे प्रॉक्सी वॉर हो, चाहे अभी कराची के अमन को और ऑपरेशन को सैबोटाज करने की साजिश हो। ऑल दीज फैक्टर्स आर प्लेइंग साइमल्टेनियसली, पैरेलल काम कर रहे हैं। मगर मुझे कुर्द साहब ये बताइए कि हम क्या करें जब कराची जाते हैं, उधर के लोगों से पूछते हैं, सर बातें और किस्म की भी, और नैरेटिव्स भी सुनने को मिलते हैं। उधर डीएचए स्कैम्स का भी जिक्र होता है, उधर ये भी कहा जाता है कि अगर एक माफिया इधर से हटा है तो रेंजर्स की सूरत में दूसरा माफिया आ गया है। मुझे माफ कीजिएगा क्योंकि मैं कोट कर रही हूँ कराची वाल को ही, कराची के रहने वालों को ही। सर अगर जुडिशरी के ऊपर अटैक हो सर, कि अगर चीफ जस्टिस का बेटा अगवा कर लिया जाए, तो आप सुन रहे जितनी मुंह उतनी बातें हो रही होती हैं कि ये प्रेशर करने की कोशिश थी, कुछ एक्सपेक्टेशंस थी, कुछ अंडरस्टैंडिंग्स थी जिसके एवज ये काम हो रहा है। सर ये लैक ऑफ ट्रस्ट इन इंस्टीट्यूशंस है, या आपको लग रहा है कि ये मसला ही लैक ऑफ ट्रस्ट जस्ट नॉट इन इंस्टीट्यूशंस बट वो वैक्यूम जो क्रिएट हो गया उसकी वजह से है? मेरे खालिद साहब, थैंक यू वेरी मच। देखिए, आप जो भी कह रही हैं और इतनी आपने तमहीद बांधी, बिल्कुल आपकी बात सही है। बात आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले बात हो रही थी गुड गवर्नेंस और बैड गवर्नेंस की बात, और फिर बात ये भी होती थी कि रिट ऑफ द गवर्नमेंट है या नहीं। अब मैं समझता हूँ ये सारी बातें अपने सियासी वर्कर होने के हिस्से से, मैं एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के तौर पे मैंने सारी जिंदगी गुजारी है, उसमें सारी चीजें देखी हैं, और उस पॉलिटिकल एक्टिविस्ट होने में जो ज्यादा मेरा रोल था वो हैसियत एक एजिटेटर, कोयटा हो, लाहौर, कराची हो या लायर्स मूवमेंट में, उसमें आपने देखे एज ए एजिटेटर के जितनी भी मेरे एक्सपीरियंस था या जितनी सोच थी उसे, तो उस हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि अब गुड और बैड गवर्नेंस की बात नहीं है, अपडेट ऑफ गवर्नमेंट की बात नहीं है। अब चीजें बहुत तेजी से, जो भी मुख्तदर जो इस मुल्क को इस मुल्क के अपने आप को आका और मालिक समझते हैं, या वो लोग जो समझते हैं कि हम पार्लियामेंट में हैं, या वो लोग समझते हैं कि हम अदलिया में बैठे हैं, या वो लोग समझते हैं कि हम आर्मी में बैठे हैं, मैं समझते हैं कि सबके हाथों से ये मुल्क और ये अवाम की ताकत उनके हाथों से निकल रही है। देखिए, अगर एक सियासी वर्कर
कोई भी सियासी वर्कर हो, अगर वो किसी भी तरीके से लोगों को सड़कों पे ले और बड़ा मजमा कर ले, धरना कर ले, वो उसकी बात और होती है। जब लोग खुद निकलना शुरू हो जाए, बहुत आप इस पे जो मैं आपको कह रहा हूँ इस पे, अब आप देखें ये जो अभी जो वाकया हुआ, बहुत ही अफसोसनाक वाकया हुआ कि एक बहुत ही अमजद भाई को जिस तरीके से शहीद किया गया, और एक बड़ी तादाद में लोग निकले, ये लोग खुद निकले हैं। जब लोग खुद निकलने लगते हैं तो इसका मतलब लोग सड़कों पे आने की उनके अंदर कोई ख्वाहिश मौजूद है, वो सड़कों पे आ रहे हैं। अगर आज अमजद के लिए निकल रहे हैं और किसी और माजरत के साथ जो अमजद साबरी के साथ लोगों का एक प्यार था, एक मोहब्बत थी, वो तो उनको सड़कों पे ले आई सर, मगर अभी तक हुक्मरानों में जो एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है वो रजिस्टर नहीं हुआ सर। आप अगर आप बल्दियाती इंतखाबात भी देखें सर, गो के इवन बाई इलेक्शंस एंड बल्दियाती इंतखाबात आर नॉट सिग्निफिकेंट इन टर्म्स ऑफ द जनरल इलेक्शंस, उसकी तरफ नहीं इशारा करते, मगर स्टिल अपनी हैसियत में मेयर बुखारी साहब जो बात मैं कहना चाहता हूँ, मैं कहता हूँ अगर आज अमजद भाई के लिए लोग निकले हैं तो कल लोग अपने लिए भी निकल सकते हैं, जो मैं कहना चाहता हूँ। आप देखें इस मुल्क में 50% लोग भूखे हैं, अफलास है, जिनके पास घर में खाना नहीं। इसको ज्यादा मैं वाज़ेह ऐसे करता हूँ कि इस मुल्क में 4 भी 10 आदमी खड़े हैं, उसका मतलब 5 आदमियों के पास रात का खाना नहीं है। इस कराची शहर में जो आप बात करते हैं, मैं कराची शहर में सारे मुल्क आप देखें लाखों की तादाद में जो लोग हैं, बच्चे हैं, वो सुबह कचरा उठते हैं। तो इसका मतलब ये इस मुल्क की जो गुर्बत है, अफलास है, वो आपके सामने नजर आ रहा है। इसमें कोई लॉजिकल उसमें कोई कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। ये मुल्क सर आपको आज लग रहा है कि सियासतदान ड्राइविंग सीट पर हैं? नहीं, सियासतदानों के हाथ से निकल गया। सियासतदानों को जवाब आप बात छोड़िए। सियासतदान मैं कहता हूँ, मैं नहीं कहना चाहता हूँ, मैं देखूँ किस सियासतदान के अल्लाह माफी दे, मैं नहीं चाहता, बुरी बात नहीं करता, मैं देखूँ किस सियासतदान के जनाजे में इतने लोग आते हैं। बात नहीं है लोगों से, बाकी जो मुख्तदर जितने भी ताकतें हैं उनसे लोग कट चुके हैं। अब लोग ये सुनना, मैंने जो आपको बात कही वो बहुत काबिल गौर। लोग खुद बाहर निकलने की जो वो है, मैं बोलना चाहता हूँ बहुत बड़ा मुल्क है ये। 20 करोड़ 22 करोड़ आवाम का मुल्क है जिसके पास कुछ भी नहीं है। अब आपके सामने पानामा लीक्स के बात से हवाले से आई है, जिस मुल्क का सारा पैसा, इस मुल्क के सारे बड़े मिल ओनर्स हो, फैक्ट्री वाले हो, पार्लियामेंट हो, फौजी हो, अदलिया हो, जो भी है, वो अगर इस मुल्क में मजदूर के मेहनत पसीने की कमाई बाहर निकालते हैं, और उसी की वजह से एक बेतहाशा बेरोजगारी है, एक बेतहाशा गुर्बत है। आपको महसूस हुआ है सर, आपको महसूस हुआ है कि इस पूरी सिचुएशन में पिछले 10 दिन के अंदर जो कराची के साथ हुआ है, हमने देखा है कि बहुत सी अक़लियतों को भी टारगेट किया गया है, बहुत सी लाशें गिरी हैं, टारगेट किलिंग हुई है, रैंसम अगवा बराए तावान हुआ है। आपको इस पूरी सिचुएशन में विद कराची बर्निंग, आपको महसूस हुआ द प्रीमियर, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नॉट बीइंग हियर वाज अ प्रॉब्लम? उनकी गैर मौजूदगी एक हर्डल थी या नहीं? नहीं, अब देखिए ना मेयर बुखारी साहब, जिस मुल्क में आप सोचें कि हम किस लोगों के, अवाम के सोचने का अंदाज क्या है। अवाम में एक वहशत पैदा हो गई है, एक बर्बरियत का रुझान पैदा हो रहा है। यहाँ पर माँ अपनी बच्ची को जिंदा जलाती है। मैं ये फिक्रा कहते हुए सब मैं लड़ता हूँ। इस मुल्क में भाई के ऊपर जो है तेजाब डालता है। इस मुल्क में वो क्या कुछ नहीं हो रहा है जिसमें वहशत और बर्बरियत नहीं है। जब इंसानों में, लोगों में, अवाम में वहशत और बर्बरियत से उल्स पैदा हो जाए, अपनाइयत पैदा हो जाए, और जब लोग खुद सड़कों पे निकलना शुरू कर दें, ये बहुत खतरनाक बात है। ये एक एजिटेटर कह रहा है, एक वो शख्स कह रहा है जिसने सारी जिंदगी एजिटेशन किया है, उनको लोगों का मिजाज पता है। मैं जनरल साहब आपके पास आती हूँ। आप ये देख रहे हैं कि इस पूरी सूरत हाल में, अगर मैं पहले आई जस्ट वांट टू नो योर पर्सपेक्टिव ऑन थिंग्स एज वेल। मैंने जो सवाल रखे नुसरत साहब के सामने भी और अभी कुर्द साहब के सामने भी, सर आपको लग रहा है कि पॉलिटिशियंस ड्राइविंग सीट में हैं
And I ask you this, sir, because credit सारा ले लिया जाता है फौज की तरफ से जब भी कराची के सक्सेस की बात होती है, क्रेडिट ले लिया जाता है रेंजर्स लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज के लिए जब भी अमन रिस्टोर करने की बात होती है, तो वह हालात ख़राब होते हैं. I don't see anybody in particular stepping up to take responsibility. महर, पहली बात यह है कि मैं जो अभी हमारे नुसरत साहब बात कर रहे थे या खुद साहब, उनसे थोड़ा सा इख्तिलाफ राय रखता हूँ. वो ये है कि ये ज़र और ज़मीन की बात अगर होती तो टोक्यो में जायदाद इससे कहीं ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन वहाँ तो ऐसे कोई माफियाज और ऐसे ग्रुप नहीं है जो ज़मीनों पे या जायदाद पे कब्ज़े कर रहे हों. हमारे यहाँ ट्रेजिडी ये है कि हमारे साहिब इक़्तिदार लोग ये खुद इन माफियाज की पुष्ट पनाही करते हैं और ये सारे लूट का जो बाज़ार गर्म है वो ये खुद कर रहे हैं. अगर ये ना हो तो स्टेट की पार इतनी ज़्यादा होती है और स्टेट इतनी ताकतवर होती है कि किसी की ज़रूरत नहीं कि वहाँ माफियाज जन्म ले सकें या वहाँ वो इस तरह लोगों की लाशें गिरा सकें. एक डेमॉन्स्ट्रेशन आपने देखी है मॉडल टाउन लाहौर में, जब स्टेट ने कानून अपने हाथ में लिया, निहत्ते लोगों में से 14 को गोली मार दी और 96 को मजीद गोलियां मार के ज़ख्मी कर दिया, तो क्या हो गया? लोगों ने क्या कर लिया उनका, या किसी और अदारे ने उनका क्या बिगाड़ लिया? क्योंकि स्टेट ने अपना ताकत इस्तेमाल की और वो उससे दे गॉट अवे विद इट. हालांकि JITs बनी, जस्टिस बाकर साहब ने कहा कि ये गैर ज़रूरी यूज़ ऑफ फोर्स हुआ है और निहत्ते लोगों पर अनप्रोवोक्ड फायरिंग थी, उसके बावजूद उन्होंने कर लिया. सो कहने का मकसद ये है कि जब हुकूमत अपनी रिट एस्टैब्लिश करना चाहे तो स्टेट बहुत पावरफुल होती है और वो अपने अदारों को इस्तेमाल करे, तो किसी की ज़रूरत नहीं है कि वो कानून अपने हाथों में ले. लेकिन हमारे मुल्क में बिल्कुल बदकिस्मती ये है कि ये लोग जो इक़्तिदार में बैठे हैं या अपोजिशन में हैं, असम्बलियों में बैठने वाले लोग ही तमाम तर माफियाज की पुष्टपनाही कर रहे हैं और तमाम जुराइम की पुष्टपनाही यही कर रहे हैं. और इन्हीं की वजह से मुल्क में जो डिसऑर्डर है वो इन्हीं की वजह से है. अब रहा ये बात कि लोग इससे तंग आके सड़कों पे आ जाएंगे, मैं बिल्कुल इस बात को एक्सेप्ट नहीं करता, क्योंकि ये कहर दरवेश बरजाने दरवेश वाली बात है. हमारे मुल्क के लोग अपने भाई भाई पे तेजाब डाल देगा, बाप बेटी को कत्ल कर देगा, वो खुदकुशी कर लेंगे, अपने बच्चे बेच लेंगे, लेकिन किसी की ये जुर्रत नहीं कि आकर हुकूमत को चैलेंज करें या सड़कों पे निकल कर मुल्क में कोई पॉपुलर मूवमेंट चला के इनके खिलाफ खड़े हो सकें और कोई तब्दीली ला सकें. इन्होंने जब भी कभी अवाम ने बिजली के खिलाफ भी एहतजाज किया है तो इनके ऊपर इतना शदीद तशद्दुद हुआ है, इतना तशद्दुद हुआ कि लोग दूसरे दिन बाहर निकलने की जरूरत नहीं कर सकते. तो हमारे अदारे बहुत पावरफुल हैं अगर उनको हुकूमत इख्तियारात इस्तेमाल करने दे तो, लेकिन इन अदारों को मैनिपुलेट करके हमारे जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं वो अपनी मर्जी से. जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक बात तो जो बात मैंने जनरल साहब ने कही है वो मैं तो उसकी तस्दीक कर दिया है. मैंने अपनी गुफ्तगू में यही बात कही थी कि ये सारी पार्टी के लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और ये कराची जो क्योंकि कहा जाता था पहले गरीब की माँ है एंड सो और जो भी ये जो इदारे परवरिश किए हैं, जो बनाए हैं, पार्टियां भी बनाई हैं, तो ये बात भी याद रखें कि GSN के मुकाबले में MQM को बनाई थी और ये कोई नई बात नहीं है. ये बात जनरल साहब को ये समझनी चाहिए कि मैं इस सारे बातों का अमीन हूँ, बहुत सी बातों का मेरे इल्म में है बातें जो. तो अब उस गुजारिश इसमें यह है कि ये बात भी मैं उनसे ये इत्तेफाक करता हूँ कि इनकलाब यहाँ नहीं आने का, इस मुल्क में कोई इनकलाब नहीं आता. और जो सबसे बड़ा इनकलाब दुनिया में जो माना जाता है, जो हमारे मज़हब से अलग हटकर जो है, वो फ्रांस का इनकलाब को कहते हैं. उसके पीछे भी जो है जनरल बोनापार्ट थे. तो ऐसे इनकलाब नहीं आते हैं. पहले जब हम स्टूडेंट लीडर होते थे तो उस वक्त हम उठ खड़े होते थे और वो ये चीज़ जो आने के बाद कराची में ये खूबी थी कि इसके अंदर यहाँ इम्तियाज़ नहीं था. यहाँ पर इंसाफ के लोग जो जहाँ भी जुल्म होता था उसके खिलाफ खड़े हो जाते थे. फिर जब से MQM पैदा हुई उसके बाद से ये सिलसिला बंद हो गया और यहाँ पर कोई आवाज़. लाहौर तो हमारे बाद जब हम उठते थे स्टूडेंट के पिट पिटा के जब हम बैठ जाते थे तो फिर लाहौर तो 6 महीने बाद में उठता था, तो लेकिन उठता था फिर फैसला कर देता था. तो मैं बेसिकली बात ये है कि इनकलाब तो आने का नहीं है. ये तो आज हम इनकलाब का तो वेट कर नहीं रहे ना सर. सवाल तो सिर्फ ये हो रहा था कि कब सवाल उठना शुरू होगा. कुर्द साहब ने कहा क्योंकि वो मिजाज समझते हैं, उनने एजिटेशन जो है लीड की भी है, तो उनको लग रहा था कि ये अब एजिटेशन हमने बहुत लीड की है. लेकिन मेरी गुजारिश करने की ये है कि जब इसमें जब भी कभी जो एक कंबाइनिंग फोर्स होती है, एक लीडरशिप होती है,
وہ موجود نہیں ہو, کوئی تنظیم موجود نہیں ہو, تو ایسے تو یہ افراتفری ہو سکتی ہے, انقلاب نہیں آ سکتا ہے کوئی بات. آپ جو بات بھی آپ کر لیں, کسی بھی انقلاب کو دیکھ لیں دنیا کے اندر, کوئی اس کے پیچھے لیڈرشپ ہوتی ہے. انقلاب کی بات نہ کریں, اگر افراتفری کی بات کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, وہ ہو جائے گی. وہ تو جو صورتحال چل رہی ہے, اگر حکومت جو ہے خود, جو سندھ کی حکومت کی بات کر رہا ہوں میں کہیں, اور پنجاب کی حکومت کی جنرل صاحب نے بات کر دی ہے کہ وہ ریاست کی ریٹ تو نہیں تھی نا, وہ تو ایک ظالمانہ طرز طریقہ کار تھا, ظالمانہ طرز حکومت کے اندر آتا ہے کہ اس نے میں کسی 14 آدمیوں کو شہید کر دیا, 90 کو گولی مار دی. یہ تو ابھی تو کچھ نہیں ملا. نصرت صاحب, اب مجھے بتائیے, جو کل رات گئے بیٹھک لگی ہے کراچی میں بڑوں کی, اور یہ نہ پہلی تھی نہ آخری ہوگی. دیکھیے, ہاں نہیں, میری بات آپ سن لیجئے. دیکھیے, اگر آپ, میں ایک بات آپ سے انتہائی ادب کے ساتھ میں سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کراچی میں 2013 میں ضرب اعظم سے پہلے 300 آدمی روزانہ مارے جاتے تھے. اب جو فگر ہے میں نے پچھلے مہینے کے اندر 54 آدمیوں کا فگر ہے, اس سے پہلے 49 کا فگر تھا, اس سے پہلے 40 کا فگر تھا. فروری میں 40 کے آدمی مارے گئے تھے, اور اس دفعہ کچھ زیادہ آدمی. اب اور یہ فرید صابری صاحب کا جو کیس ہوا ہے, یہ بھی آپ دیکھ لیں گے کہ ودن دیکھو, کراچی کو ایک گروپ ہے جس نے اس کو کیا ہے, بھتہ کے معاملات ہیں اور کچھ اس قسم کے معاملات ہیں. تو یہ جو آپ پہلے بھی لوگوں نے یہ الزام لگایا تھا اداروں پر کہ صاحب یہ جو گیلانی صاحب کے صاحبزادے ہیں وہ کسی ادارے نے اغوا کر لیے ہیں, وہ غلط ثابت ہوا بعد میں. اور پھر جو گورنر کے جو صاحبزادے تھے سلمان تاثیر صاحب کے, ان کے بارے میں بھی یہ بات تھی کہ اداروں کے لوگوں نے یہ کیا ہے, وہ بات بھی غلط ثابت ہو گئی. اور یہ بات بھی غلط ثابت ہوگی جو کہ آج کل سوشل میڈیا میں چل رہی ہے. اگر آپ دیکھیں کہ رینجرز نے وہ کام کیا ہے, تمام جو بات بھی آپ کراچی کے لوگ جو دیکھیں نا, کراچی کا ایک گروپ کا ایک ذہن ہے, وہ جو رینجرز کی بات کر رہے ہیں, وہ رینجر نے جتنی خدمت کی ہے اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ شہر کے اندر لوگ باغ آج 12 بجے سے 2 بجے تک جو ہے اپنے کھانا کھاتے پھر رہے ہوتے ہیں. ابھی اکا دکا واقعہ تو ہوگا, اس سے بھی بڑا واقعہ ہوگا. آپ یہ تو سمجھیں گے کوئی مسئلہ نہیں ہے, میرا سوال سمجھیں آپ سر. اب آپ کے لیے بھی, جنرل صاحب کرد صاحب کے لیے بھی سوال صرف اتنا ابھی کے لیے جو آپ بات کر رہے ہیں سر, یہ تو انڈاؤٹڈلی ہے نا کہ امن بحال ہوا ہے, حالات بہتر ہوئے ہیں سر, مگر جب پکڑنے سے لے کے, تفتیش سے لے کے, ریمانڈ سے لے کے تمام تر اختیارات اس کے پاس ہوں گے. ابھی تفتیش کرنے کے لیے بھی ایک ٹیم رینجرز کی پہنچی ہے امجد صابری کے گھر. تمام تر اختیارات جب رینجرز کے پاس ہوں گے تو پھر چیف جسٹس اور دیگر لوگ پولیس کی طرف کیوں انگلی اٹھاتے ہیں سر؟ کیونکہ پولیس کے بعد یہ ہے کہ پولیس جو ہے گوڑو جو ہے وہ کرپشن کے اندر ملوث ہے, اس میں اقربا پروری ہے. بہت مشکل ہو رہا ہے پولیس والوں کو. آپ نے یہ ایک سائڈ کر دیا ہے. میں نے یہ تجویز میں وزیر اعظم کو دی تھی کہ بھئی کسی دوسرے صوبے کا آئی جی ہونا چاہیے, اور پھر سلسلہ بندی اس طرح سے ہونی چاہیے کہ کام ہو. پہلے یہ طریقہ کار ہوتا تھا کہ گورنر جو ہوتا تھا ریاست کا, وہ کسی دوسرے صوبے سے آتا تھا, اور وہ اس طرح سے ریاست کی ریٹ قائم ہوتی تھی. اب 18ویں ترمیم نے سب معاملہ ختم کر دیا ہے. تو اب ایسی صورتحال میں آپ جب بات آپ کریں گے, کوئی ایک ادارہ کام کر رہا ہے جس کی وجہ سے شہر والے سکون کا سانس لے رہے ہیں. ایک وقفہ لے لیں کرد صاحب, پھر وہ ایک وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک ادارہ کام کر رہا ہے تو اس پہ انگلی نہ اٹھائی جائے, کیونکہ مسئلہ یہ ہے, انگلی اٹھائیں, اس میں اعتراض نہیں ہے, انگلی ضرور اٹھائیں. میرا تو سوال یہ ہے کہ دیگر ادارے کام کیوں نہیں کر رہے. میں سوال ان سے کر رہی ہوں. جی چلیں آپ بریک لے لیں, پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں. اوکے جنرل صاحب, stay with us, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. جنرل صاحب, آپ بات سن رہے تھے, نصرت صاحب بھی جو کہہ رہے تھے, اگر آپ آگے بڑھنا چاہیں, کیونکہ میں I'll ask you a question simply sir, کہ اگر اسی طرح حال چلنا ہے کہ انڈیفرنس ہو عوام کے اندر, کہ صوبہ چاہے لنڈن سے چلے یا دبئی سے, پاویں گورنر راج لگا دیں, تو پھر تو ویسے بڑا آسان ہے سب کے لیے, بیکاز nobody is actually coming out and saying کہ بھئی ہمیں جواب دو یا حساب دو اس ووٹ کا. مہر صاحب, بات یہ ہے کہ حساب مانگنا کس کی ذمہ داری ہے؟ عوام تو ان اداروں سے یا صاحب اقتدار لوگوں سے حساب مانگنے کی نہ صلاحیت رکھتے ہیں, نہ وہ بیچارے مانگ سکتے ہیں. بات یہ ہے ان اداروں کو فعال بنانا حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے, اور وہ ان کو اگر فعال بنائیں, ان کو آٹونومی دیں اور ان کو فعال بنائیں, تو خود انہی کے گرد ان کا گھیرا تنگ ہو جائے گا, جو وہ کبھی نہیں چاہتے. بات صرف اتنی سی ہے کہ جو حکومت وقت ہے, ذمہ داری اس کی ہے, چاہے وہ لنڈن میں بیٹھ کے کر رہے ہیں. اگر الطاف حسین صاحب 22 برس سے بیٹھ کے وہاں سے ایک اتنی پاورفل پارٹی چلا رہے ہیں,
कराची में बैठे हुए, और अभी ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब लंदन से बैठ के हुकूमत कर रहे हैं और अपने कैबिनेट को वहाँ बुला के उनको हिदायत दे रहे हैं। आसिफ जरदारी साहब दुबई में हैं। जरदारी साहब दुबई से बैठ के अपनी पार्टी चला रहे हैं। तो अनफॉर्चुनेटली ये सेटेलाइट गवर्नमेंट है, ये ईस्ट इंडिया कंपनी की एक्सटेंशन है। तो इस मुल्क में जहाँ अदारों का, जहाँ कोई हुक्मरान किसी को जवाब दे ना हो, तो वो जिस मुल्क में दिल है बैठ के वहाँ से इक़्तिदार करते रहें। यही तो मसला है, क्योंकि अवाम अपनी बेबसी और खामोशी दिखा रहे हैं, इल्म नहीं है। वरना तो एक आम रियासत में जिधर कातिल नामालूम पाया जाए उस कत्ल की जिम्मेदारी रियासत पे होती है। इसीलिए उस सड़क पे भी जिधर अमजद साबरी मारा गया, सीसीटीवी कैमरे नहीं काम कर रहे थे। इसीलिए आप देख रहे हैं कि कराची के अंदर पुलिस से ज्यादा प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स हैं। It's the most crazily disproportionate number of police to citizens जो पूरी दुनिया के बड़े शहरों में पाया जाता है। For instance, amongst other things, सर। तो फिर धंधा तो इसी तरह चलेगा सर। तो धंधा तो अनफॉर्चुनेटली ऐसे ही चलता नजर आ रहा है, जहां सिक्योरिटी आउटसोर्स कर दी जाए और लोग अपने पर्सनल गार्ड रख के सरवाइव कर रहे हों और हुकूमत कोई जिम्मेदारी कबूल न करे। खुद चीफ जस्टिस का अपना देखिए ना, साहिब इक्तदार तो और क्वार्टर्स को भी माना जाता है ना सर। आज पूछिए कि जिम्मेदारी साहिब इक्तदार से पूछी जाए या इख्तियार जिनके पास है उनसे पूछी जाए। सर अगर आप ये बात कर रहे थे पहले, जिस तरह नुसरत साहब भी कह रहे थे कि पुष्पनाई हो रही होती है, तो सर डीएचएस कैंप्स भी आप जानते हैं, इधर बेकरीज भी रन कर रही है फौज सर, उधर रेंजर्स पेट्रोल पंप्स भी रन कर रही है, दूध में मिलावट भी रेंजर्स देख रही है। तो इश्यूज तो सर इधर तो आवे का आवा बिगड़ा हुआ है ना सर। देखिए नहीं, देखिए मेहर बात यह है, मैं किसी का दिफा नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ एक बात आपको कहना चाहता हूं कि यहाँ एक्स प्राइम मिनिस्टर का बेटा भी अगवा हुआ है, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के दामाद भी अगवा हुए हैं, यहाँ पे अभी इस वक्त चीफ जस्टिस साहब का बेटा भी अगवा हुआ है। तो ये जब किडनैपिंग इस हाई लेवल की कराई जाए तो वो कौन से अदारे हैं, वो कौन लोग हैं जो ये करा रहे हैं, और उन तक हुकूमत का हाथ क्यों नहीं पहुंचता? परेशानी वाली बात तो ये है कि वो क्यों इतने ताकतवर हैं जिन पर ना स्टेट का हाथ पहुंचता है और ना अभी रेंजर्स भी हैं, वो भी इनको छू कर। जी देखिए कितनी JITs हुई हैं। अगर जुल्फकार मिर्जा सर पे कुरान रख के इंकशाफात करे, उन पे कोई अमल नहीं होता। सौलत मिर्जा फांसी चढ़ने से पहले इंकशाफात करे, उन पे अमल दरामद नहीं हो सकता। उज़ैर बलोच हो, डॉक्टर आसिम हो, शर्जील मेमन हो, ये आप लोगों ने तो लीक की सर। इनकी कोई स्टैंडिंग नहीं है एज एविडेंस इन कोर्ट सर। नहीं, मैं यही तो कह रहा हूं ना कि जब इन लोगों के या तो इंकशाफात हैं नहीं, या वो जाली हैं, या वो उनको स्टैंड नहीं कर सकते, तो फिर जब ये सारा ड्रामा हो रहा है तो इसमें आप किसको इल्जाम देंगे? कौन सी एजेंसी है जिसको आप जिम्मेदार ठहरा सकेंगे? मैं अली अहमद कुर्द साहब आपकी जानिब आऊंगी। एक तो सवाल जनरल साहब का भी है, कौन सी एजेंसी को जिम्मेदार ठहराएं जब इतना आप देख रहे हैं कि मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं, सो क्वैगमायर। मगर मेरा सवाल आपसे ये भी है सर, आज पीपल्स पार्टी ने एक रेफरेंस भी दायर किया है कि वजीर आजम को नाअहल करार दे दिया जाए। लतीफ खोसा हैं इसको मूव करने वाले सर। मगर एक और सवाल सर, अगर एंड अगेन मुझे नहीं पता ऑन मेरिट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, नाउ दिस विल बी हर्ड या एक्सेप्टेड, ये देखा जाएगा। मगर सर अगर क्वालिफिकेशन और डिसक्वालिफिकेशन की स्ट्रिक्टली बात हो रही है, तो मुझे बताएं कायम अली शाह साहब एज कैप्टन ऑफ दिस ऑपरेशन, एज चीफ मिनिस्टर सिंध फॉर द लास्ट 8 years, डज ही रिमेन स्टिल क्वालिफाइड सर? डज ही स्टैंड क्वालिफाइड स्टिल? देखिए मेहर साहबा, पहले तो मैं मेजर जनरल एजाज साहब के उस बात का मैं जिक्र करूंगा, फिर नुसरत साहब मैंने देखिए उन्होंने मेजर साहब ने ये कहा कि ये लोग निकलते नहीं हैं, लोगों में शिकत नहीं है, लोगों को दाल पानी में उकसा दिया गया। फिर उन्होंने मिसाल दी मॉडल टाउन की। देखिए उसमें मेजर जनरल साहब ने मेरे ख्याल में लाहौर रेलवे स्टेशन कभी रेलवे में सफर किया ही नहीं है। उनके तजुर्बे और मेरे तजुर्बे में बड़ा फर्क है। मैंने रेल में सफर भी किया और लाहौर रेलवे स्टेशन के बाहर जो दाल और चावल बेचता है, मुझे उसके भी दुख दर्द का एहसास था मेजर साहब को नहीं। और नुसरत साहब ने कहा कि इस मुल्क में इनकलाब नहीं आता, मैंने इनकलाब की बात नहीं की। मेजर जनरल साहब ने कहा कि मॉडल टाउन में 14 आदमियों को जो गोलियों से भून दिया गया और तकरीबन 100 के करीब लोगों को जख्मी किया गया, वो लोगों को बुलाया गया था, एक धरने में उनको बुलाया गया था, जमा किया गया था। उसमें जो भी होगा उसका असर और होता है।
میں آپ سے بہت احترام سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ لوگ باہر نکلنے کی تیاری کر رہے ہیں، ایک سوچ پیدا ہو رہا ہے لوگوں میں، لوگ خود بھی باہر نکلنے کا سوچ رہے ہیں۔ آج تک اس ملک میں لوگ خود باہر نہیں نکلے ہیں، ان کو پارٹیوں نے، لیڈروں نے دھرنوں میں اور جلوسوں میں نکالا۔ ایک میں آپ کو اور مثال دوں، ایک پھل والے سے آج شام کو میجر صاحب یا نصرت صاحب یا کوئی، آپ کسی سے فروٹ لیتے ہوئے صرف آپ اس کو یہ کہیں کیا یار کتنا مہنگا بیچ رہے ہو، وہ آپ کا ہاتھ پکڑ کر 15 منٹ تک دنیا جہاں کی جتنے بھی ظلم اور بے انصافی اس ملک میں ہو رہے ہیں وہ ساری آپ کو کہانی سنائے گا۔ 10 اور 15 منٹ کے بعد آپ بمشکل اپنا ہاتھ اس سے نکال سکتے ہیں۔ لوگوں کا سوچ کا انداز بالکل بدل گیا ہے۔ آپ یہ میں مانتا ہوں کہ اسٹیٹ پاور سے زیادہ پاورفل چیز کوئی نہیں ہے، جب وہ نکل جائے نا تو اس کو اس پاور کو کوئی مقابلہ نہیں کر سکا، مگر جب لوگ خود نکلے اس کے مقابلے میں اسٹیٹ پاور جو ہے زیرو پاور ہے، اس کی کوئی، یہ جو ابھی امجد صابری صاحب کے اس میں تھا، بالکل اس میں دکھ اور افسوس تھا، یہ جتنے لوگ نکلے تھے دکھی تھے، افسوس تھے، ہلکا ان کو غم تھا، سب کچھ تھا۔ اس میں ایک گولی اگر آپ چلاتے، ایک گولی چلاتے، سارے پاکستان کی طاقت اس مجمع کو نہیں روک سکتی تھی۔ جو میں آپ کو بات سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، اگر جب 10 آدمیوں میں 5 آدمیوں کے پاس گھر میں کھانا نہیں ہوگا اور اس گھر میں اس کی ماں ہے، اس کا باپ ہے جنہوں نے اس کو پیدا کیا، اور وہ 5 یا 4 بچے ہیں جس کو اس نے پیدا کیا، آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس آدمی کے جذبات کیا ہوں گے۔ اب بات کہ اس ملک میں ایک منٹ، اور اس ملک میں میں مانتا ہوں، جب میں نے خود پہلے کہا کہ اس ملک میں ریٹ آف گورنمنٹ ہے ہی نہیں، تو قائم علی شاہ کیا کر سکتا ہے؟ اور یہ آپ دیکھیں چیف جسٹس کے بیٹے کو اغوا کر کے، جو بڑی جیسی بھی کہانی ہے آپ اس کو چھوڑ دیں، ایک اغوا سے، ایک کڈنیپ سے سارے رینجرز نے جتنا سال میں 1.5 سال میں جتنا کراچی میں کام کیا تو سب کو جو ہے اس کا امپریشن، اس کا امیج کو جو ہے صفر کر دیا۔ اس کا مطلب لوگوں کو، لوگ جانتے ہیں کہ کسی بھی ادارے میں، آپ کہتے ہیں ایک ادارہ کام کر رہا ہے، میں کہتا ہوں کوئی ادارہ کام نہیں کر رہا، نہ عدلیہ کر رہی ہے، عدلیہ میں واضح طور پہ کہہ رہا ہوں، عدلیہ سے میری مراد نیچے سے اوپر تک، نہ گورنمنٹ، نہ پارلیمنٹ، وہ پارلیمنٹ جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں جو بڑے قدر کے کلف لگے ہوئے کپڑے پہن کے بیٹھتے ہیں، آپ کا رینجر آپ کے سامنے ہے، کراچی میں کچھ نہیں کر سک رہا۔ آپ اس لحاظ سے میں کہتا ہوں آپ کی جتنی بھی ادارے ہیں اس کا کوئی ریزلٹ نہیں نکل رہا، بھوک اور افلاس بڑھ رہی ہے، لوگوں میں بے چینی بڑھ رہی ہے، لوگ میں نہیں چاہتا، میں خود ایجوکیٹر ہوں، مجھے ایسی چیزوں میں بڑا لطف آتا ہے، مگر خدا کی قسم میں ڈرتا ہوں، میں کہتا ہوں نہیں، لوگوں کو نہیں نکلنا چاہیے، مگر لوگوں کے مسائل ہیں ان کو حل کرنا فرض ہے سب کا، ہم کا، ہمارا، آپ کا، سب کا۔ نصرت صاحب میں دیکھیے مہر میری بات سنیں، نصرت صاحب بات یہ ہے، میں بالکل آپ کی اس بات کو سپورٹ کرتا ہوں، میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جب حکومت اپنی پاور استعمال کرنے پہ آتی ہے تو وہ نہتے لوگوں تک کو نشانہ بنا لیتی ہے اور کوئی اس کا ہاتھ روکنے والا نہیں ہوتا، تو یہ جرائم پیشہ لوگ کیوں حکومت سے زیادہ طاقتور ہیں کہ یہ اگر امجد صابری کو نشانہ بنائیں یا چیف جسٹس صاحب کے بیٹے کو اغوا کر لیں تو ان تک حکومت کی یہی پاور کیوں استعمال نہیں ہوتی؟ کیوں ان کی دسترس سے وہ باہر نکل جاتے ہیں؟ کیوں ان کی گرفت میں وہ لوگ نہیں آتے؟ تو کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ حکومت اور صاحب اقتدار لوگ خود عوام کا درد نہیں رکھتے، وہ ان کی پاورٹی کو ایلیویٹ نہیں کرنا چاہتے، ان کے مصائب کو کم نہیں کرنا چاہتے، وہ اس کی وجہ ہی خود ہیں۔ مجھے یہ بات بتائیے گا نصرت صاحب کہ اب جو پیپلز پارٹی یہ پتہ لے کے ریفرنس کے طور پہ آگے آ رہی ہے، لطیف احمد کھوسا صاحب لے کر آ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے، یہ بھی ایک ترک کا پتہ استعمال ہو رہا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ آف کورس پیناما سیکوینس کے اندر ہی ہے، مگر ایٹ دا سیم ٹائم سر کچھ کوشش پہلے بھی کہا جا رہا تھا کی جائے گی کراچی کے حوالے سے لین دین اور اختیارات کے حوالے سے انڈرسٹینڈنگ رکھنے میں، اب کوئل کر دیں، ختم کر دیں، کوش کر دیں ایسی سب اپریہنشنز کو یا اس طرح کے جو تحفظات لوگوں کے تھے؟ دیکھیے مہر صاحبہ، اس میں بالکل کلیئر بات ہے کہ اس میں پیپل پارٹی میں بیسیکلی 2 اسکول آف تھاٹ پیدا ہو گئے ہیں، ایک بلاول بھٹو صاحب کا، ایک زرداری صاحب کا، لیکن بہرحال دونوں ایک بات میں کنورج ہوتے ہیں کہ اگر اقتدار جاتا ہے نواز شریف صاحب کا، جو کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ فیڈ ہو رہا ہے اور وہ اس حوالے سے نواز شریف صاحب بذات خود بددل نظر آتے ہیں
اور وہ اس میں اقتدار کی جو کشمکش ان کے درمیان میں چل پڑی ہے گھر کے اندر بھائی کے اور ان کی بیٹی کے درمیان میں، تو وہ ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا، اس میں ان کی حکومت جاتی ہوئی نظر آتی ہے، تو پیپل پارٹی اس چانس کو مس نہیں کرنا چاہتی کہ اگر اقتدار وہ ان کے ہاتھ سے جاتا ہے تو اقتدار ہمارے پاس آنا چاہیے، عمران خان یا کسی دوسرے پاس نہیں جانا چاہیے۔ تو یہ ایک قسم کا ایک ان کی جو پہلے جو انہوں نے جو ٹی او آر کے سلسلے میں جو ریفرنس بنایا تھا، تو اس وقت بھی میرا یہی خیال تھا کہ یہ ڈائلوٹ کر رہے ہیں عمران خان کو۔ عمران خان کے اندر بذات خود کوئی صلاحیت اس لیے نہیں ہے کہ وہ ان کو اقتدار کا حوالے سے یا ذمہ داری کے حوالے سے ان کی کوئی رسپانسبلٹی انہوں نے اپنے آپ کو بلڈ نہیں کی ہے، اپنے آپ کو ایک رسپانسبل پرسن کے طور پر پیش نہیں کیا ہے، دھرنے ضرور دیے۔ تو اب ایسی صورتحال میں پیپل پارٹی اپنے آپ کو ایک ایز اے الٹرنیٹ فورس کے طور پر یہ پیش کرنا چاہتی ہے، اور یہ صرف میں سمجھتا ہوں کہ وہ اگر کسی وقت اسٹیج پر انہوں نے کمپرومائز کرنا معاملہ ہوا تو کمپرومائز کر جائے گی۔ سر اس کے ڈیویڈنڈ صرف اور صرف پنجاب میں ہی ملیں گے پیپلز پارٹی کو؟ اس کے کوئی اثرات آپ کو سندھ میں تو ان کو ملتے دکھائی نہیں دیں گے؟ نہیں تو سندھ میں تو وہ حکمرانی کر رہے ہیں نا، اس میں ڈیویڈنڈ کی ان کو کیا ضرورت ہے؟ ڈیویڈنڈ تو پنجاب میں چاہیے نا ان کو، میں ضرورت ہے۔ دس از دا پنجاب چیپٹر ایکٹنگ رائٹ ناؤ۔ جی مہر صاحبہ، بات یہ ہے اس میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک لولے لنگڑے الیکشن کمیشن کے پاس لے کر گئے ہیں، یہ جو ابھی تک پوری طور پہ فعال ہے ہی نہیں کہ وہ اس پر کوئی ڈیسیجن دے سکے۔ جولائی کے تیسرے ہفتے پیپلز پارٹی جو ہے، اگر پیپلز پارٹی اپنا ریوائیول چاہتی ہے تو پھر بلاول بھٹو کو اپنے باپ کے طریقہ کار سے جدا ہو کر اس بیگیج کو ڈسکارڈ کرتے ہوئے پارٹی کو آگے لے کے چلنا ہے، جو وہ تقریباً ایک انٹینشن شو کر رہے ہیں کہ وہ پارٹی کو لیڈ کرنا چاہتے ہیں، اور وہ باپ کی جو لیگیسی ہے اس سے ڈیٹیچ ہو کر پارٹی کی قیادت کرنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ یہ کریں تو شاید پارٹی پنجاب میں بھی ریوائیو ہو جائے، اور ملک کی ایک بہت بڑی جماعت ہے، اس کے ریوائیو ہونے کے چانسز ہیں، لیکن اگر وہ اسی لیگیسی کے ساتھ چپکے رہیں تو پھر آپ کون سے بیگیج کا ذکر کر رہے ہیں؟ کچھ شخصیات کی صورت میں بیگیج یا جی شخصیات کی صورت میں جو بیگیج ہے، جو آصف علی زرداری صاحب کا اپنا بیگیج ہے، بلاول زرداری کے والد صاحب کا۔ والد کو تو نہیں چھوڑ سکتے نا، والد کو نہیں بیگیج کلیم کرتے وہ تو اب تو ادی کے ساتھ اپنی پھپھو کے ساتھ کھڑے ہو کے جلسے جلوس میں بھی پیش ہو رہے ہیں۔ نہیں لیکن انہوں نے پہلے دن سے یہ کہنا شروع کیا ہے کہ ہم پیناما لیکس پر ان کو سپورٹ نہیں کریں گے نون کو، اور ہم ایک اپنا انڈیپینڈنٹ لائحہ عمل تیار کریں گے اور ٹی او آر پر کام کر کے ہم اس کو چیلنج کریں گے، جبکہ ان کو خورشید شاہ صاحب کی طرف سے بھی اور کچھ اشارے ایسے دیے گئے ہیں کہ آپ یہ راہ اختیار نہ کریں، لیکن انہوں نے اپنی ایک کلیئر پوزیشن لے لی ہے۔ اٹس انٹرسٹنگ کہ جدھر عمران خان صاحب بنی گالا سے نکل کے کہہ رہے ہیں کہ رائیونڈ کا رخ کر کے دھرنا دیں گے، اسٹریٹ ایجیٹیشن، ادھر پیپلز پارٹی کورٹس میں عدالتوں میں دکھائی دے رہی ہے۔ بالکل اسی طرح کرد صاحب اگر آپ کو یاد ہوگا پچھلے دور حکومت میں میمو گیٹ لے کر نواز شریف صاحب سپریم کورٹ گئے تھے پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف، اب پیپلز پارٹی کھڑی ہے ان کے خلاف ڈسکوالیفیکیشن کے لیے۔ سر اٹس ویری انٹرسٹنگ کیونکہ 90 کی دہائی کے بھی اخبارات اگر ہم دیکھیں تو بالکل اگر آپ سٹیٹمنٹس اٹھائیں تب کے اپوزیشن لیڈر نواز شریف 96 کے اندر جو بی بی کے بارے میں سر پیلس اور لنڈن کی جائیدادوں کے بارے میں کہہ رہے تھے وہ ایگزیکٹ وہ ہے، بس نام بدل دیں آپ، تب اپوزیشن لیڈر کا نواز شریف ہٹا کے عمران خان لکھ دیں اور بے نظیر کو ایز پریمیئر پرائم منسٹر ہٹا کے نواز شریف لکھ دیں، ایگزیکٹ سیم باتیں ہو رہی ہیں کہ منی ٹریل دکھاؤ، پیسہ باہر کس طرح لے کر گئے ہو، کالا پیسہ ہے، اس کا احتساب ہوگا، واپس لے کر آئیں گے، اکاؤنٹیبلٹی، حتیٰ کہ کمیشنز تک کی بات ہو رہی تھی 90 کی دہائی میں۔ مجھے یہ بتائیے گا سر یہ جو ریفرنس لے کر جا رہے ہیں کھوسا صاحب، will it stand؟ مہر صاحب آپ نے اچھی بات کی۔ جی کرد صاحب آپ سے دیکھیں اصل جگہ پارلیمنٹ وزیر اعظم کے حوالے سے اگر آپ بات کر رہی ہیں یا ایشو ہے، دیکھیں اس کے لیے اصل جگہ پارلیمنٹ۔ وزیر اعظم ایک ممبر کے حیثیت سے الیکٹ ہو کے قانونی طور پہ یہ ریفرنس سٹینڈ کرے، میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں۔ دیکھیں میاں صاحب ایک ممبر کے طور پہ الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں گئے، اس پارلیمنٹ نے اس کو وزیر اعظم الیکٹ کیا۔ اب وزیر اعظم کو انسیٹ کرنا اور پارلیمنٹ اس کی وزارت عظمیٰ سے نکالنا وہ راستہ بھی وہیں پہ ہے۔ اب اگر اس کو چھوڑ کے جیسے گو کہ یوسف رضا گیلانی اس راستے سے گھر نہیں گیا تھا، وہ عدالتوں سے ہوتے ہوئے الوداع کے گھر گئے تھے ملتان۔ وہ غلط ہوا تھا نا، غلط صحیح میں کہہ رہی ہوں ہوا، میں کہہ رہی ہوں آج یہ ہو رہا ہے سر۔ وہ چودھری صاحب نے غلط کیا نا۔ مزاج بدلا ہوا ہے ذرا پرانے دور حکومت سے یا پیپلز پارٹی کے ٹینیور سے، اب عدالتوں کا مزاج بدلا ہوا ہے۔ will this reference stand؟ آپ یہ بھی جانتے ہیں ٹی او آر جو حکومت وقت نے بھیجے وہ اس عدالت نے واپس بھیج دیے، سپریم کورٹ نے کہا کہ بھئی یہ بہت بسی ہیں،
ये नहीं काबिल कबूल, जरा इसको नैरो कीजिए। देखिए मैं यही कह रहा हूँ ना, तो हर एक अपनी मर्जी पे है ना। अब मैं यही कह रहा हूँ ना कि हर इदारा हर बात अपनी मर्जी पे कर रहा है। चीफ जस्टिस साहब ऑनरेबल उन्होंने कहा, उनको एक रेफरेंस भिजवाया गया था, खैर अब तो बात पुरानी हो गई, उसमें ये उस रेफरेंस के जो टर्म्स थे TOR थे उसको एनालाइज करने का, तो मैं समझता हूँ जहाँ तक मेरी वो बात है, वो तो चीफ साहब के इख्तियार में नहीं था। एक रेफरेंस था, वो करते या नहीं करते, उन्होंने भिजवा दिया, वो बात गई। अब इसको 1 महीना हो गया, TORs पे कोई इनके सेटलमेंट नहीं हो रही है। अब जैसे यही है कि लगता है यही है कि जैसे एक अफवाह फैलाई जा रही है, जैसे मुमकिन है हो जाए, हमें उससे कोई ताल्लुक नहीं कि मियां साहब जो वहाँ पे जैसे अभी मेजर साहब ने कहा ईस्ट इंडिया कंपनी के तरीके से लंदन से बैठ के गवर्नमेंट चला रहे हैं, वाकई लोग इस चीज को महसूस करते हैं। अब अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तो अब इलेक्शन कमीशन में जाने से या रेफरेंस दाखिल करने से ऐसे नतीजों को ना इसका कोई नतीजा निकलता है, ना मैं समझता हूँ कोई इसकी हैसियत है। अगर जो भी मैं नवाज शरीफ का ना हमदर्द हूँ, ना उसके हक में बात करने वाला हूँ, मगर मैं कहता हूँ जो कुछ करना है आप पार्लियामेंट में करें। पार्लियामेंट की ताकत को तो जब भी आपको मौका मिलता है बजाय उसको उजागर करने के आगे में। खत्म हो गया है कुर्द साहब, आखिरी सवाल, आप इस रेफरेंस को मैच्योर होते देख रहे हैं? मेरे ख्याल में तो पहले तो जाना ही गलत है, मेरे ख्याल में जाना ही गलत है। अगर जाएंगे तो मेरे ख्याल से मैं इस पे कोई राय नहीं दे सकता, मगर मैं ये समझता हूँ कि ये इतना तरीकाकार है, ना इससे कोई नतीजा निकलेगा। जी बहुत बेहतर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका नुसरत साहब, अली अहमद कुर्द साहब और जनरल एजाज अवान साहब हमारे साथ मौजूद थे।